बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो पंजाबी की मिसाल है ना, कालियां आगे टोए। जी हाँ, मेरा ख्याल है ये टोई है जो इमरान खान साहब को बाहर निकाल देंगे। और ये हुकूमत की और ताकतवरों की वो कालियां हैं, वो तेजियां हैं जो हमेशा, क्योंकि टेक्निकल नहीं है ना, सिर्फ ताकत पता है, उसका इस्तेमाल करना है नॉन टेक्निकल तरीके से, बस यही वजह है। तो साइफर केस भी जल्दबाजी की नजर हो गया और इसमें भी इंशाअल्लाह ताला इमरान खान साहब सुरखरू होने जा रहे हैं। और खसूसी अदालत पर सख्त किस्म के एतराजात उठ चुके हैं, उनके जज के ऊपर सख्त किस्म के एतराजात उठ चुके हैं, उनकी अहलियत पर एतराजात उठ चुके हैं। और कानूनी टीम है जो इमरान खान साहब की, उनको बड़े तगड़ी किस्म के सुकम नजर आए हैं। ये तमाम तफसीलात मैंने आपकी खिदमत में पेश करनी है। ये भी केस भी उड़ गया और इमरान खान साहब की रिहाई की जो राह है ना, वो मजीद हमवार हुई है। और एज पर एक्सपेक्टेशन ये तमाम चीजें जो हो रही है, तवक्को भी ये की जाती है उसके एन मुताबिक अब ये साइफर केस शुरू हो चुका जी। और तासुर यही दिया जा रहा है कि ये एक फौजी अदालत का केस है। तासुर ये है, नहीं है वो अलग बात है, लेकिन तासुर ये है कि कम से कम इस तरीके से जो जुल्फकार अली भुट्टो के दौर में हुआ था ना, कि उनका भी जज भी जेल के अंदर लगता था, उनका वकील भी जेल के अंदर लगता था, उनके गवाह भी जेल के अंदर लगते थे। ये बाहर की दुनिया को किसी किस्म की कोई खबर ही नहीं है। यानी जिस तरीके से मर्जी जज फैसला दे दे, जिस तरीके से मर्जी गवाह को अपने रंग के अंदर रंग दिया जाए, जिस तरीके से वकील के दलाल को पेश कर दिया जाए, यही तमाम चीजें। हालांकि इस वक्त इतनी मारा मारी नहीं है, उस वक्त तो मारे मारी बहुत ज्यादा थी ना, यहां इस वक्त इतनी मारा मारी नहीं है। मगर तासुर यही है कि जी ये फौजी अदालतों में केस लगा। हालांकि ये खसूसी अदालत है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की, लेकिन बहरहाल सिक्योरिटी की बात की जा रही है जी, इस वजह से इमरान खान साहब को बाहर नहीं ला सकते। हालांकि इमरान खान साहब को कहा जाता था कि आपने अदालत में पेश होना तो एम्बुलेंस में ही पेश हो जाए, यानी कोई सिक्योरिटी इशू ही नहीं है, सिक्योरिटी का कोई मसला ही नहीं है। और हर सूरत आपने आना है। इमरान खान साहब की सिक्योरिटी की वजूहात इमरान खान साहब बनाकर जानबूझकर कानून और आइन की राह में रुकावट बनने की कोशिश कर रहे हैं, इंसाफ की राह में रुकावट बनने की कोशिश कर रहे हैं। ये सब चीजें थी ना, और आपको मुझे कैसे भूल सकते हैं, हमें सब बड़े अच्छे से याद है। अब आ गए सिक्योरिटी इशू, यानी अब आ गए इनकी फनकारियां। जब फनकारियां सामने है तो सिक्योरिटी इशू बनाकर अटक जेल के अंदर ही ट्रायल शुरू हुआ जी। ठीक है जी, ये पहला ट्रायल है। हालांकि इस ट्रायल से पहले जुडिशियल रिमांड हो चुका हुआ है। इस ट्रायल से पहले ही ना मुलजिम को पता है ना उसके वकला को पता, जुडिशियल रिमांड हो चुका है। आप हालत चेक करें। ठीक है जी, इमरान खान की वकला की टीम को सबसे पहले जाने की इजाजत नहीं दी गई। सुबह से वो बेचारे इंतजार कर रहे थे और पूरा नाम दिए गए थे कि ये वकला की टीम पहुंचेगी, और कानून भी यही कहता है कि वकला की पूरी टीम जा सकती है। लेकिन एक वकील को अंदर जाने दिया गया, सलमान साहब को, सलमान सफदर साहब को। और मगर कानून की यहाँ कोई पासदारी नहीं हुई। और ओपन कोर्ट तो था नहीं कि मैं आपको ये कहूँ कि जज ने ये रिमार्क्स दिए तो वकील ने ये रिमार्क्स दिए तो ये कुछ था। तो बहरहाल रिमांड में तौसीक कर दी गई है। 13 सितंबर तक इमरान खान साहब को जुडिशियल रिमांड में दे दिया गया। 13 दोबारा जुडिशियल रिमांड में दे दिया गया 13 सितंबर तक। इमरान खान साहब के वकील जो है सलमान सफदर, इस मौके पर कहते हैं कि इमरान खान के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट मुकदमा बनता ही नहीं। और ये जो स्टेज है जिसमें दूसरा जुडिशियल रिमांड है, ये स्टेज जमानत की बनती है। तो आज जमानत की दरख्वास्त दायर करेंगे, फिर की भी, और ट्रायल अभी शुरू हुआ नहीं है। और सबूत तो सलमान साहब कहते हैं कि ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ, तो सबूत तो ट्रायल के दौरान देने हैं ना, तो उस दौरान दिए जाते हैं। तो बहरहाल पीटीआई के वकला ने जमानत की दरख्वास्त दायर कर दी है। 2 सितंबर को भी समाअत के लिए मंजूर हुई है जमानत की दरख्वास्त। और ये नहीं जज, यानी जो खसूसी अदालत के जज हैं, एटीसी के जो जज हैं अबुल हसनान जुल्फुनैन साहब, वही समाअत करेंगे। कोशिश ये थी कि इनकी आज ही जमानत के लिए हो जाता है, क्योंकि अब इमरान खान साहब कानूनी तौर पर लीगली अहल है जमानत के लिए, क्योंकि जुडिशियल हो चुका है। और अब अगर कम से कम 2 सितंबर तक इमरान खान साहब अटक जेल के अंदर ही हैं। और अगर जुडिशियल रिमांड है तो जज साहब ने जमानत देनी है जी 2 सितंबर को, ये बनता ही है उनका जमानत देना। वरना अगर अगलों को मकसूद नहीं है इमरान खान साहब की राय तो कुछ भी कर सकते हैं ना। जुडिशियल रिमांड अहल कर देता है जमानत के लिए। पहला जमानत के तमाम लवाजमात पूरे हैं, क्योंकि जिस्मानी रिमांड मांगा ही नहीं है ना, FIA ने मांगा ही नहीं है जिस्मानी रिमांड। तो जब मांगा ही नहीं है तो फिर तो उनकी जमानत हो सकती है। तो ये तो थी कानून से। दूसरी तरफ साइफर केस में एक दिलचस्प बात ये भी, अभी मैं आगे चीजें बताता हूं आपको। वो दिलचस्प बात ये कि कम से कम ना, जब भी कोई मुकदमा बनता है तो मुलजिम को पता होता है कि मैं किस स्टेज पर हूं, मेरा जुडिशियल रिमांड है, मेरा जिस्मानी रिमांड है, मेरा क्या है, या उसके वकीलों को तो कम से कम पता होना चाहिए। तो क्या रिमांड में है नहीं है, तो तर्जुमान बता रहे हैं पीटीआई के, और यहां इमरान खान साहब को पता ही नहीं है। रात गए 1:30 बजे तक मीटिंग रही इमरान खान साहब के वकला को, भाई तुम में से किसी को पता है इमरान खान साहब रिमांड में? तो उन्होंने कहा नहीं। उन्होंने कहा इमरान साहब को पता है? उनको भी नहीं पता, तो वकला को भी नहीं पता। तो मालूम हुआ कि इमरान खान साहब की
نہ گرفتاری کا عمران خان صاحب کو پتا ہے اور نہ ہی جوڈیشل ریمانڈ. مطلب اگین جلد بازی، اتنے سکم اس کے اندر ہے کہ یہ اڑ کے پھینک جانا ہے. اور یہاں توشہ خانہ والا ہی حال ہونا ہے کہ آخر میں جج کی جلد بازیاں اور یہاں اگلوں کی جلد بازیاں انہوں نے ہی کرنا ہے. یعنی وہی چیز ہے نا ضیاء الحق کے دور جو جس طرح تھا، ضیاء الحق کے دور سے ہمیں یہ ہوتا تھا کہ سزا دی جاتی تھی، کہتا تھا ملزم کہتا تھا میرا جرم، انہوں نے کہا وہ جرم آ رہا ہے. یعنی سزا پہلے تو تھی، جرم کا پتہ ہی نہیں، جرم آ رہا ہے. تو یہ بالکل وہی والی پوزیشن ہے، اس طریقے سے اس ساری پوزیشن کو لے کے چلا جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی. بہرحال ادھر دوسری طرف جو جج صاحب ہیں ابو الحسنات محمد ذوالقرنین صاحب، ان کے اوپر بھی اور عمران خان کی جانب سے اعتراضات عائد کر دیے گئے ہیں. درخواست باقاعدہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی گئی ہے جج ابو الحسنات ذوالقرنین کے اوپر. جی اسٹرانگ اعتراض ہے جی. اعتراض یہ ہے کہ یہ جو جج صاحب ہیں ان کی کوالیفیکیشن ہی پوری نہیں ہے. اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے بھی جج ہے نا، انہیں کہا ان کی کوالیفیکیشن تو ادھر کی اہلیت کے لیے بھی پوری نہیں ہے، اور بطور آفیشل سیکرٹ ایکٹ جج کے لیے بھی ان کی جو حیثیت ہے نا وہ ان کی تعیناتی غیر قانونی ہے. یعنی پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی اہلیت تو ہے جو ججز ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب ہیں ان کی چیلنج کر دی کہ اے ٹی سی کوڈ کے لیے بھی کوالیفائی نہیں کرتے اس طریقے سے، لیکن ان کو رکھا گیا ہے. اور دوسری طرف جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو خصوصی عدالت جس کا گمان تاثر دیا جا رہا ہے یہ فوجی عدالت ہے جو کہ نہیں ہے، اس کے اوپر بھی ان کی اہلیت پہ ایک سوالیہ نشان ہو. یہ اہم ڈیولپمنٹ ہے. مطلب جج صاحب تبدیل کرنے کی درخواست دی گئی ہے نا. پہلے ہمایوں دلاور صاحب تھے، ان کا تو کانڈکٹ ہی ماشاءاللہ بڑا زبردست ہے، لیکن یہاں اہلیت کے اوپر اعتراض اٹھایا گیا ان جج صاحب کی. اور مجھے میری ذاتی رائے ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ جج جو بھی ہوتے ہیں انسان ہوتے ہیں اور تعصب پھر آ جاتا ہے. جب ہمایوں دلاور صاحب کا تو سمجھ آ رہا تھا نا، وہ تو بندہ ہاتھ پیر جھاڑ کے بڑے مخصوص طریقے سے ان تمام چیزوں کو لے کے جاتے، نہ گواہ سننے کی اجازت تھی، نہ دفاع سننے کی اجازت تھی، منٹوں کے اندر فیصلہ کرنے کا ان کو سارا حکم دیا گیا. تو پھر اب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے تفصیلی فیصلے میں جس طرح خواری ان کے نصیب میں آئی ہے تو وہ تو ایک علیحدہ بات ہے. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس سٹیج پہ ہی جج کی اہلیت پر جو اعتراض اٹھا دینا نا، پھر جج تعصب میں آ جاتا ہے. کیونکہ کچھ بھی ہونا، اے ٹی سی کے بھی کیسز انہی کے پاس ہیں اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا کیس بھی ان کے پاس ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ تھوڑا سا ایک سٹیج پہ تھوڑا ویٹ کرنا چاہیے تھا، کیونکہ جج تعصب میں آ جاتا ہے تو پھر وہی ہمایوں دلاور والی حالت ہوتی ہے. تو خیر عمران خان صاحب نے بری تو ہو ہی جانا ہے، ایک کیس بھی ختم ہو ہی جانے ہیں، یہ تو طے بات ہے. لیکن اس میں جو تکلیف اور اذیت والا جو عنصر ہے نا وہ پھر یہ جج صاحب نا تھوڑا لے لیتے ہیں کیونکہ ہے انسان. تو دوسری درخواست اٹک جیل میں ٹرائل کے حوالے سے کہ اٹک جیل کا جو ٹرائل ہے وہی غیر قانونی ہے، وہاں یہ خصوصی عدالت بننی نہیں چاہیے تھی. اس ٹرائل کو اٹک جیل میں چیلنج کیا گیا جی، یہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چلی گئی ہے. تو وکلا کی ٹیم اپنی طرف سے پوری کوششیں کر رہی ہے. خصوصی عدالت پر بھی سخت اعتراض اٹھ گئے کہ یہ خصوصی عدالت بنائی کیوں اٹک جیل کے اندر. جج صاحب کے اوپر بھی اٹھ گئے اور تگڑے سکم ہے جس کی بنا پر عمران خان صاحب کی رہائی مجھے نہیں لگتا کسی قسم کی کوئی پرابلم ہوگی. ہاں کیونکہ کیس ایک ہی تھا، اگر عمران خان صاحب کو پبلک اپیرنس نہیں دینی تھی اس لیے اٹک جیل کے اندر رکھا گیا. تو شاہ محمود قریشی کا ایسا کوئی ایشو نہیں تھا. اسی کیس میں شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی جوڈیشل کر دیا گیا اور وہ بھی حراست کے اندر ہے. ان کی پبلک اپیرنس سے کوئی ایشو نہیں تھا کہ عمران خان صاحب کی پبلک اپیرنس ہو جاتی تو پھر بتانا پڑتا. عمران خان صاحب خود بتا دیتے کہ مجھے کیسی دیسی گھی کی کڑھائیاں مل رہی ہیں، مجھے کون کون سے 5 ملازم مل رہے ہیں، مجھے کون کون سے پکھے مل رہے ہیں، مجھے کون سے ٹیشو باکس مل رہے ہیں، میری باتھ روم کی دیوار 7 فٹ اونچی ہے یا نہیں ہے. یہ سب چیزیں عمران خان صاحب خود بتاتے ہیں کہ میرا ککڑ مٹن کا ہے، میرا دیسی گھی کس چیز کا ہے، میرے پاس وکیل کہاں سے آتے ہیں، مجھے کون کون سے مشقتی ملے ہوئے ہیں، مجھے 5 ڈاکٹر کون سے ملے ہوئے، سب بتاتے عمران خان صاحب. کیونکہ جج صاحب تو ایک بتا چکے ہیں نا کہ عمران خان صاحب کی دیواریں تک 3-3 فٹ کی اور 7-7 فٹ کے یا 9-9 فٹ کی ہائٹ کے اوپر کیمراز لگے ہوئے. عمران خان صاحب خود بتاتے ہیں کہ کون سے سفیر مجھ سے رابطے میں ہیں، میری بیوی کن سے مل رہی ہے. تو جو پروپیگنڈا تھا نا وہ مشینیں ساری بند ہو جاتی نا، وہ مشینیں ساری بند ہو جاتی. عمران خان صاحب بہت تڑپ رہے ہیں ملک سے باہر جانے کے لیے، پھر وہ بتاتے کہ مجھے تو اٹک جیل میں ہی رہنا ہے. تو اس لیے پبلک اپیرنس تھی. یہ ہے سیکیورٹی کا خدشہ. وہ جو فلم ڈرامے بازی اور رنگ بازی ہے نا وہ مک جاتی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگے کیجیے گا. چینل دیکھو تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.